अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अदनान और आप देख रहे हैं पीके पॉलिटिकल चैनल। दोस्तों, आज आप देख रहे होंगे कि मैंने एक सुर्ख शर्ट पहन रखी है। इसकी वजह क्या हो सकती है? इससे आपको पता चल चुका होगा कि सुर्ख शर्ट का पहनना जो है वो मेरा कश्मीरियों के खून जो है उसको खराजे अकीदत पेश करना है। दोस्तों, आज बात करेंगे हम कश्मीर पर कि कश्मीर जो है वो 72 सालों से जो दो एटमी ताकतें उनके दरमियान गिरा हुआ है। यानी कि आप इस चीज़ का अंदाज़ा कर सकते हैं कि 72 सालों से जो कश्मीरी अपनी आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं वो आज तक मदद नहीं हुई। कश्मीरियों की जिद्दोजहद जो है वो हमेशा से इसी तरह तरोताज़ा रहती है, जिस तरह के आप हमेशा खबरों में इन चीज़ों को देखते रहते हैं कि कश्मीरी जो हैं वो हर वक्त जो है वो अपनी आज़ादी के लिए इंडिया की इतनी बड़ी रियासत के साथ जो है वो मत्था लगाए होते हैं। जब दोस्तों तकसीम हिंद हुआ, पाकिस्तान का वजूद हुआ, तो उस वक्त इस चीज़ को तय किया गया था कि जिन जिन इलाकों में मुस्लिम अक्सरियत आबाद होगी वहाँ पे जो है वो इलाके जो हैं वो पाकिस्तान के साथ अलहाक करेंगे और पाकिस्तान का हिस्सा बनेंगे। लेकिन बदकिस्मती से कश्मीर एक ऐसा इलाका था जहाँ का महाराजा जो था उस वक्त उसने साज़बाज़ करके हिंदुओं के साथ जो है जो कश्मीर की उस वक्त जो आज़ादी चली थी यानी कि पाकिस्तान के साथ अलहाक की, उसको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाया और कमज़ोर किया और इस इलाके को जो है फिर मुतनाज़ा बनाकर खड़ा कर दिया। दोस्तों, एक बात याद रखें, पाकिस्तान का ख्वाब अल्लामा इकबाल ने देखा था और उसकी ताबीर जो पूरी की थी वो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने की थी। जिस पाकिस्तान में आज हम आज़ाद सांसें ले रहे हैं वो सांसें जो हैं वो हमारी उस तहरीक की बदौलत हैं जो हमारे बुजुर्गों ने जो हिंदुस्तान में जो अपनी जानें कुर्बान की और उस वक्त जो उनकी जिद्दोजहद थी उसके एवज़ हमें ये मुल्क मिला। तो दोस्तों, हम तो 72 सालों से बड़े आराम के साथ अपने मुल्क के अंदर जो है अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं और हमारे आबा व अजदाद जो हैं वो हमें बहुत सारी कहानियाँ भी इस चीज़ की सुनाते हैं। लेकिन जो बदकिस्मती से आज की ये जो नस्ल है उसको इस हद तक मजबूर कर दिया गया है कि उसे इस चीज़ का इल्म ही नहीं है, अदराक ही नहीं है कि कोई भी चीज़ जो है वो कुर्बानी दिए बगैर हासिल नहीं की जा सकती। आप खुद सोचें कि उस वक्त हमारे अगर आबा व अजदाद बाहर घरों से ना निकलते तो क्या पाकिस्तान आज़ाद हो सकता था? इसी तरीके से जो कश्मीर है, कश्मीरी तो हम वक्त वो अपने घरों से बेचारे निकलते हैं, अपनी कुर्बानियाँ देते हैं और उनका रंग जो है वो सड़कों के ऊपर जो है वो हमेशा बहता रहता है, जो खून जो है वो बहता रहता है। यकीन मानिए कि हाल ही में आपने देखा होगा जो बुरहान वानी की जो शहादत है वो किस तरीके से हुई, जिसने कश्मीरियों की तहरीक को दोबारा जिंदा कर दिया। लेकिन हुआ क्या कि उनकी कुर्बानियाँ जो हैं वो हम उनकी कीमत अदा नहीं कर पा रहे। वो तो अपने हक के लिए निकलते हैं, लेकिन हम क्या करते हैं? हम सिर्फ और सिर्फ उनके लिए, कश्मीरियों के लिए जो है वो उनकी जो जिद्दोजहद है उसके साथ सिर्फ और सिर्फ एक दिन छुट्टी का दिन मनाते हैं। लेकिन दोस्तों, मैं आपको एक बात बताता चलूं कि इस चीज़ के अलावा हमें पूरी दुनिया के अंदर, पूरी दुनिया को इस चीज़ का बताना होगा कि जो इंडिया की रियासत है वो कश्मीर के ऊपर किस तरह का जुल्म करती है, यानी कि कश्मीरियों के जो बुनियादी हकूक हैं उनको किस तरह से पामाल किया जाता है, वहाँ पे जो इंसानियत है उसकी कदर किस हद तक गिर जाती है। इस चीज़ को हमें पूरी दुनिया को इस चीज़ को बताना होगा। लेकिन बदकिस्मती से हमारी जो पाकिस्तान की जो खारजा पॉलिसी है वो इस हद तक कश्मीर के मतलब किस हद तक कमज़ोर रही है कि दोस्तों मैं आपको बताता चलूँ कि यही 5 अगस्त 2019 को 5 अगस्त 2019 को जो आईने हिंद की दफ़ा है इंडिया में वो 370 को 370 को जो है उसने ख़त्म कर दिया।
جس نے پاکستان اور انڈیا کے درمیان کشمیر کو ایک متنازع علاقہ کے طور پر بنا رکھا تھا، لیکن جب انڈیا نے اپنی آئین کی اس شق کو 370 کو ختم کیا تو اس کے بعد انڈیا جو ہے وہ مکمل طور پر قابض، پہلے تو صرف قابض تھا، پھر آئینی طور پر بھی قابض ہو گیا۔ دوستو میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ انڈیا کی اس شق کو ختم کرنے کے بعد آپ یہ چیز نوٹ کر لیں کہ انڈین عوام جو ہے وہ اب کشمیر کے اندر اپنی پراپرٹی خرید سکتی ہے۔ تو دوستو یہ مودی نے ایک چال چلی ٹرمپ کے ساتھ مل کر، ہمارے خان صاحب جو ہینڈسم میں ان کی جو کشمیر کی پالیسی تھی وہ صرف تقریر کی حد تک رہی۔ ٹرمپ نے ان کو اجازت دی کہ وہ 370 جو ہے وہ اپنی کانسٹیٹیوشن اس کو تبدیل کریں۔ اب ہوگا یہ کہ کشمیر کے اندر ہندو اپنی پراپرٹیز خریدیں گے، کشمیریوں کو قربان مزید کیا جائے گا، اور جب ہندو جو ہیں وہ اپنی پراپرٹیز خریدیں گے اور وہاں پہ ہندو آبادیوں کو لا کے آباد کیا جا رہا ہے، اور جس کی وجہ سے جب وہاں پہ ریفرنڈم کروائے گا انڈیا، اقوام متحدہ نے یہ آج سے جو ہے وہ 60-65 برس یہ چیز کہہ دی ہوئی ہے کہ وہاں پہ انڈیا جو ہے وہ ریفرنڈم کروائے، اور جو جس مذہب کی وہاں کے جو اہل علاقہ ہیں وہ جس کے ساتھ اکثریت جو ہے وہ رہنا چاہے تو وہاں پہ شامل کر دیا جائے۔ لیکن اب ہوگا یہ کہ وہاں پہ جب کشمیریوں کو وہاں سے نکالا جائے گا، ان کو دربدر کیا جائے گا انڈیا کے دوسرے علاقوں میں، اور وہاں پہ جا کے وہ اس طرح بیچارے بھیک مانگیں گے، جس طرح آپ نے دیکھا کہ یقین مانیے لیبیا کے لوگ جو ہیں، لیبیا کی عورتیں اور فلسطین کی عورتیں یورپ کے اندر بھیک مانگتی ہیں، اسی طریقے سے کشمیر کی عورتیں جو ہیں وہ انڈیا کے دوسری ریاستوں کے اندر جا کے بھیک مانگیں گی، اور ان کے ساتھ بہت زیادہ برا سلوک کیا جائے گا۔ کشمیر کے اندر جو ہے وہ ہندو آبادی کو آباد کر کے اس کے بعد وہاں پہ ریفرنڈم کرا کے اور بڑی آسانی کے ساتھ اقوام متحدہ کے ذریعے جو ہے وہ کشمیر کو انڈیا کا حصہ بنا دیا جائے گا۔ یعنی کہ اس چیز کا آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ انڈیا کے مودی نے یہ کس حد تک جو ہے وہ ایک بری چال چلی، اور وہ اس چال میں کامیاب رہا۔ لیکن ہم ہیں کہ بحیثیت پاکستانی صرف اور صرف آج تک کشمیر کو جو ہے وہ 5 فروری کو ایک چھٹی کا دن کے طور پر منا لیتے ہیں۔ تو ہمارے ہینڈسم جو وزیر اعظم ہیں وہ ہمیں کیا فرماتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ احتجاج کریں گے۔ احتجاج جو ہے وہ صرف ایک سال ایک حد تک رہا کہ آپ نے ایک ٹانگ کے اوپر جو ہے اپنے کھڑے ہونا ہے، یعنی کہ اس کے بعد اس سال کسی قسم کی کشمیر میں جو ہے ان کے ساتھ دینے کی کوئی ایکٹیویٹی پاکستان میں موجود نظر نہیں آ رہی۔ ہاں جو پی ڈی ایم ہے وہ اپنے طور پہ جو ہے وہ کشمیر کے ساتھ جو ہے وہ اپنا جدوجہد ان کی جو ہے ان کے لیے اپنی آواز اٹھا رہی ہے۔ میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں، انتہائی افسوس کی بات ہے کہ جب آزاد کشمیر میں جو پچھلے الیکشن چل رہے تھے وہاں پہ عمران خان جب وہاں پر پہنچے تو فردوس عاشق اعوان نے جو ہے وہ کشمیریوں کا جھنڈا عمران خان کو پکڑایا، لیکن عمران خان نے پکڑنے سے انکار کر دیا۔ تو دوستو میں آج آپ کو یہ پکچر دکھانے جا رہا ہوں کہ دیکھیے کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں جو حقیقی طور پر کشمیریوں کا ساتھ دینے کے لیے نکلی ہیں، اور آج بھی آزاد کشمیر میں وہ پہنچی ہیں جلسے کے لیے۔ دیکھیے یہ کس طرح جھنڈے کشمیریوں کے جھنڈے کو چوم رہی ہیں۔ تو دوستو یہ بات یاد رکھیے کہ اپنی قیادت کو جو ہے وہ آپ ضرور جانچیے، اور اس جانچ پڑتال کے بعد آپ خود فیصلہ کیا کشمیر کے ساتھ، کشمیر کی پالیسی کے ساتھ جو ہے وہ کشمیریوں کا کون سا ہے۔ تو دوستو مجھے اجازت دیجیے، نئے ٹاپک کے ساتھ انشاءاللہ میں پھر دوبارہ حاضر ہوں گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنے عزیزوں، رشتہ داروں اور ہمسایوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔